अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट। मैं मोहम्मद मालिक। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें आज। एक तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, इसकी बड़ी ब्रीफिंग दी। जनरल फैज़ हमीद जो इसमें को कमांडर पेशावर हैं, उन्होंने ब्रीफिंग दी। और इसलिए कि जब वो DGISI थे तो उनका बड़ा कलीदी किरदार था ये तमाम टॉक्स में, काबुल के अंदर फॉल ऑफ गवर्नमेंट और सारा फिर उनका अमरीकनों का निकलना, उन तंजीमों के साथ रवाबित और सब कुछ। आर्मी चीफ भी थे, DGI भी थे, बाकी भी सीनियर अफसरान थे जनरल से रिलेटेड। उसके अलावा प्राइम मिनिस्टर थे और तमाम जमातों के जो चीदा रहनुमा हैं, तमाम लोग थे वहाँ पे। उन्होंने जो ब्रीफिंग देते हुए 5-6 जो बातें सामने आई, उन्होंने ब्रीफ ये किया कि आप जो भी बातचीत चल रही है इस वक्त वार्म अप स्टेजेस में है, जिसको कहते हैं, और अभी कोई हतमी फैसले नहीं हुए। और ये कि बिल्कुल आइन के तहत होगा और कोशिश ये है कि उनको मेन स्ट्रीम में लाया जाए, रीसेटल किया जाए, मगर कहीं भी आइन के ऊपर या पाकिस्तान के कानून पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा और कोई फैसला नहीं किया जाएगा सिविल गवर्नमेंट या पार्लियामान को एतमाद में लिए बगैर, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट। बट हैविंग सेड दैट, साथ ही डेवलपमेंट्स भी हो रही हैं। उस पर भी अभी डिटेल में थोड़ी सी आपसे बात करूंगा कि क्यों ये तालिबान वाला जो मामला है नेगोशिएशंस का, क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए, और इस वक्त इस पर मुश्किलात क्या है। साथ ही आज सेमिनार था रजीम चेंज के नाम से PTI का, उस पर भी बड़ी सख्त बातें हुई और आपने कुछ बातें अभी इब्तिदाइये में सुनी भी हैं, जहां इमरान खान साहब ने बड़ा सख्त तरीके से कहा कि कैसे उन्होंने न्यूट्रल्स को कहा कि वो मईशत तबाह हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फिर उन्होंने हल्फिया कहा कि मैंने तो सोचा तक नहीं था, जब पूरा पाकिस्तान बात कर रहा था आर्मी चीफ कौन होगा क्या नहीं होगा, उन्होंने कहा मैंने हल्फिया कहा कि मैंने सोचा भी नहीं था। फिर फवाद चौधरी साहब की भी आपने बातें सुनी, उन्होंने तो सीधा सुप्रीम कोर्ट को भी निशाने पर रख लिया कि कैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर उस लॉक्ड कमरे में पहले से मौजूद थे। वो सारी बातें हुई तो 2-3 सवाल उठना शुरू हो गए। फिर असद उमर साहब ने भी बड़ी सख्त तकरीर की और उन्होंने कहा कि अगर बंद कमरों में जो फैसले होने का वक्त था वो गुजर गया है और हमें जवाब चाहिए। और वंस अगेन खुर्रम दस्तगीर साहब का बयान बार बार डिस्कस हो रहा था कि उसमें जो उन्होंने कहा था कि जी आर्मी चीफ ये ला रहे थे, इसकी वजह से हमें आना पड़ा, वरना इलेक्शन भी चोरी हो जाना था, हमें सजाएं हो जा रही थी। तो तमाम पैराया लगता ये था कि हर एक का जाके गुफ्तगू का सिरा या फौजी क़यादत पे जुड़ता है या उनके हक में या उनके खिलाफ। और नटशेल में बात ये आ रही थी कि अब भी सारे यही कह रहे हैं कि जी वही कोई हल निकालेंगे तो कोई बात चलेगी। लग ये रहा है कि मुल्क की सियासत का तमाम जो महवर है अब इस बात पे डाला जा रहा है बाय द गवर्नमेंट एंड द ऑपोजिशन कि फौज क्या रोल प्ले करती है। और जैसे इमरान खान बार बार कहते हैं कि न्यूट्रलिटी ऑप्शन नहीं है, क्या वाकई न्यूट्रलिटी ऑप्शन नहीं है? तमाम चीज़ों पे बात करेंगे। लेकिन शुरू में पहले अफगानिस्तान से करूंगा। मैं अपने पैनल का आपसे तारुफ करा दूं। हमें ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सिक्योरिटी एंड डिफेंस एनालिस्ट, बहुत शुक्रिया आपका। उस्मान डार साहब हमें ज्वाइन करेंगे, PTI के सीनियर रहनुमा हैं। अज़मा बुखारी साहबा हैं, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पंजाब PMLN और MPA भी हैं। और हमें सुहेल शाहीन साहब ज्वाइन कर रहे हैं, ये हेड हैं पॉलिटिकल ऑफिस दोहा में तालिबान के और स्पोक्स पर्सन का भी रोल अदा करते रहे। महमूद शाह साहब, मैं आपसे वेरी क्विकली इस सेगमेंट में बात करना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले मैं नाजरीन से 2-3 बातें शेयर करूं जो हमें ब्रीफिंग अगरचे इन कैमरा थी लेकिन उसकी बातें तो पता लगती रहती हैं। वहां से तासुर यह था कि काबुल गवर्नमेंट बिल्कुल सपोर्ट कर रही है इन टॉक्स को, मगर वहां पे जो जिसको अफगानिस्तान में कंधारी ग्रुप कहा जाता है वो इसमें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं ले रहा। कंधारी जो ग्रुप है उसके 2-3 बड़े जो नाम हैं उसमें सरदार इब्राहिम हैं जो डिप्टी इंटीरियर मिनिस्टर थे, मुफ्ती वली हैं, जस्टिस मिनिस्टर जो हैं शेख हकीम हैं, ये लोग भी हैं। और सरदार इब्राहिम इतने स्ट्रॉन्ग आदमी हैं कि बहुत से मौके पे उन्होंने अपने वजीर आज़म के और अपने नायब वजीर आज़म सबके हकामात चेंज भी किए, चैलेंज भी किए। और कहा यह जा रहा है कि वहाँ पे जो डेकेड से चल रही है, दिहाइयों से जंग चल रही है सुप्रीमेसी की, कि वो समझते हैं कि हम हकानी ग्रुप और उनसे ज्यादा हमने कुर्बानियां दी हैं। ये तो जी यहाँ पे धमाके कर रहे थे, ये कर रहे थे, वो कर रहे थे, लेकिन हम जिहाद कर रहे थे अमरीकनों के और रूसियों के खिलाफ, तो हमें ज्यादा होना चाहिए। और आपको याद होगा कि जब मुल्ला ब्रादर साहब दोहा गए थे तब भी कंधारी ग्रुप ने बड़ा एतराज किया था और वो चाहते ये थे
کہ ٹاکس چونسی ہیں کندھار میں ہوں، اور ملا برادر جب پہلی باری لینڈ بھی کیے، ناظرین آپ کو اہمیت اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کندھار میں لینڈ کیے تھے، اور کندھاری گروپ میں کہا جاتا ہے بہت زیادہ انفلوئنس یو اے ای کا، یونائٹڈ عرب ایمریٹس کا اور ایران کا بہت زیادہ ہے، اور اس سے بھی آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر آپ مینیفیسٹ نکال لیں تو جب یہ فال آف کابل ہوا تو اس کے بعد کتنے زیادہ جیٹس لینڈ کرتے تھے ابو دھابی سے اڑ کے آ کے وہاں پہ. تو بیہائنڈ دا سینز آبزرور کا کہنا ہے کہ اگر کندھاری گروپ سپورٹ نہیں کرے گا ان ٹاکس کو یا اس کو اون اپ نہیں کرے گا تو شاید یہ بات چیت منطقی انجام تک نہ پہنچے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ کابل کی باقی جو گروپس ہیں وہ ان ٹاکس کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو محمود شاہ صاحب یہ مجھے بتائیے کہ یہ جو تاثر ہے کہ بڑا اچھا ہے کہ ابھی تک پازیٹیو ڈیولپمنٹ چل رہی ہیں، ہمارے دیوبندی علماء کا ایک گروپ بھی گیا تھا ابھی کابل، ان کو بھی بڑا اچھا فیڈ بیک آیا، لیکن یہ جو انفلوئنس ہے یو اے ای کا، ایران کا، کیا ان دو گورنمنٹس کو شامل کیے بغیر ہم اکیلے اس کو لے جائیں گے؟ بیکاز میری اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستانی طالبان جون سے ہیں وہ اب کندھاری گروپ کے ساتھ بہت زیادہ الائے ہوتے جا رہے ہیں وہاں پہ. دراصل میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے آئین میں اور ہمارے قانون میں ان کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. میں جی ایچ کیو میں بھی 2-3 سال پہلے اس کے اوپر بات ہوئی تھی اور وہاں پر بات یہی کی تھی آپ کی ان سے بات چیت نہیں ہو سکتی، کیونکہ آئین پاکستان میں ایسے کوئی کلاز نہیں ہے کہ جو لوگ ملک کے ساتھ دشمنی کرے، ملک کے خلاف جنگ کرے اور آپ کے فوج کے اوپر حملے کرے اور پھر فوج کے سپاہیوں کو شہید کرے، اس کی بات چیت شروع ہو جائے گی. لیکن بریگیڈیئر صاحب ہم نے ایک چیز تو دیکھی شروع میں جب ٹی او آرز بتائے گئے اس تمام بات چیت کے، تو ہمیں بتایا گیا کہ یہ 2-3 چیزیں طے ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ڈائریکٹ ان کارروائیوں میں ملوث نہیں تھے، وہاں گئے ہوئے ہیں، فیملیز ہیں، سیٹل ہیں، ہتھیار پہن کے آئین پاکستان کے تحت، قانون کے تحت واپس آنا چاہتے ہیں. لوکل جرگے بھی انوالو ہو گئے، امن جرگہ بھی چل رہا ہے کہ لوکل جرگوں کی لیول پہ جہاں پہ قتل و غارت ہوئی ہے ان کے ساتھ بھی جو ہدیہ اور تمام چیزیں اگر طے ہو جائیں تو پھر تو ان کو موقع مل سکتا ہے. دراصل ان کا طریقہ ایک ہی ہے کہ اب اپنے عدالت کے سامنے ان کو پیش کریں، اور اس میں سے کافی سارے لوگ ایسے ہوں گے جو بالکل صرف ادھر ہیں، انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی الزام نہیں ہے یا کوئی ایویڈنس نہیں ہے، تو میرے خیال میں عدالت ان کو چھوڑ دیں گے. اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم ایک وینج، اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم ایک وینجیس کے پوائنٹ. لیکن اگر آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ خود فوج سے آپ کا تعلق رہا، آپ بریگیڈیئر ہیں جو موجودہ فوج کی قیادت ہی لیڈ کر رہی ہے اس تمام گفتگو کو، تمام نیگوسیشنز کو. ظاہر ہے ان کو بھی پتا ہے کس نے کس کو مارا ہے، نہیں مارا، قتل ہوئے میں، دے آر ناٹ ٹیکنگ اٹ لائٹلی. لیکن کہیں پہ تو بات چیت ہوگی نا، اس کی آپ پیمانے سیٹ کر دیں گے، لیکن بات چیت تو ہونی پڑے گی آپ کو. اگر آج افغان طالبان بھی سپورٹ کر رہے ہیں ٹاکس کو، سب کچھ ہے، اگر کندھاری گروپ نہیں بھی کر رہا تو بات تو پھر ٹیبل بھی ختم ہوگی کہ نہیں؟ نہیں، ٹیبل پہ نہیں آئے گی. آپ کسی ملک کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، آپ ایران کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، آپ انڈیا کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، لیکن گروپ آف پاکستانی جنہوں نے اب بندوق اٹھائی حکومت پاکستان کے خلاف، ان کے ساتھ آپ بات چیت نہیں. تو آپ کے خیال